अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, बरक़ात इस्म आज़म के प्रोग्राम नंबर 84 के साथ आपका मेज़बान सखावत हुसैन सौरालवी अलमहदी टीवी से हाजिर खिदमत है। आज की ये नशरियात आप हज़रात व ख़वातीन की खिदमत आलिया में अल कुरान सेंटर अपर डार्बी पेंसिल्वेनिया से लाइव भेजी जा रही है। सबसे पहले तो मैं आप तमाम हज़रात व ख़वातीन की खिदमत में सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ। हमारा सिलसिला गुफ्तगू यकीनी इस्मे आज़म के बारे में था और सो फार हमने आपकी खिदमत आलिया में 5 यकीनी इस्मे आज़म प्रोग्राम नंबर 82 में बताए थे। आज के इस प्रोग्राम में मैं इंशाअल्लाह मजीद यकीनी इस्मे आज़म बताऊंगा। आप हजरात व ख़वातीन अगर कॉल करना चाहें तो कॉल फरमा सकते हैं। हमारा यहाँ का फ़ोन नंबर है 48446143449। आप इस नंबर पे कॉल करके आज के प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। कोई सवाल करना चाहें, कोई कमेंट्स देना चाहें, आपका कोई काम हुआ हो इस्मे आज़म की बरकत से, आप इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। एक दफ़ा फिर मैं नंबर रिपीट कर रहा हूं, 48446143449 पर आप कॉल करके आज के प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। यह प्रोग्राम बरक़ात इस्मे आज़म नंबर 84 आपकी खिदमत में जो पेश किया जा रहा है, ये अल कुरान सेंटर अपर डार्बी पेंसिल्वेनिया से रफ़त मिर्ज़ा साहब इस प्रोग्राम को आपकी खिदमत में लाइव भेज रहे हैं। अल्लाह ताला रफ़त मिर्ज़ा साहब के रिज़्क़ माल में बरकत अता फरमाए, उनकी बेगम साहबा, उनके भाइयों, उनके अज़्ज़ा व अक़रबा सबको ज़िंदा व सलामत रखे। आज मैं जो बाकी मानदा यकीनी इस्मे आज़म पेश करूँगा, उनसे पहले हमारा फॉर्मेट ये होता है कि हम उमूमन ये बताते हैं कि अब तक कितने काम हुए हैं। पिछले हफ्ते में और आज तक जो काम हुए हैं उनमें ज़रा नंबर 1 तो आप ये सुन लीजिए कि एक बच्ची जिसको बड़ी तकलीफ थी कि उसका बरस से यूरिन निकल जाता था सोते, उसकी अम्मी ने हमें कॉल की। अल्हम्दुलिल्लाह उसके लिए हमने इस्मे आज़म पढ़ा और आज उस बच्ची की माँ ने बताया है कि वो तकलीफ बिल्कुल ख़त्म हो गई। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह के पाक नामों के सदक़े में और मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के पाक वसीले के सदक़े में लोगों के काम बन रहे हैं। इस सिलसिले में आप भी इस्तिफ़ादा कर सकते हैं, कोई ना कोई इस्मे आज़म आप पूछ सकते हैं, जिक्र कर सकते हैं, कोई मौजज़ा हुआ हो आप शेयर कर सकते हैं अल्लाह के पाक नामों का। पहली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कौन है और क्या कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मौलाना साहब, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है और मुझे नमाज सिखाने के बहुत बहुत मेहरबानी। आपने मुझे नमाज सिखाई। शाबाश शाबाश। और अब मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ा करूँगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नाम बता दें, अपना नाम बता दें। मेरा नाम साकिब है। साकिब ने हमें पहली कॉल की है। ये बड़ी हौसला अफजा कॉल है। आज इसको नमाज सिखाई है और इसको कहा है कि नमाज 5 वक्त की पढ़ा करो। मुझे बड़े अफसोस से ये कहना पड़ रहा है, आज बहुत ही मैं अफसुर्दा होकर ये बयान दे रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग जो ज़ाहिरन बड़े नेक नज़र आते हैं,
مجھے اخیراً یہ پتہ چلا ہے کہ وہ نماز فجر کی پڑھتے ہی نہیں ہیں، سرے سے فجر نہیں پڑھتے۔ تو چلیے آج کی اسم اعظم کی جو برکت ہے 84 نمبر کی، یہ اسی سے ہم شروع کرتے ہیں کہ کم از کم ایک بندہ آج پکا نمازی ہو گیا، اور وہ ہے ثاقب میاں۔ ثاقب میاں کو آج ہی نماز سکھائی ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے ان کی کافی عمر ہے، میرے خیال میں تو یہ شاید 40 کے اوپر ہے۔ تو یہ بھی اچھی بات تو نہیں ہے کہ 40 سال تک آپ، مگر چلو ٹھیک ہے، اچھی بات یہ ہے کہ کم از کم اس نے آج سے وعدہ کیا ہے کہ یہ کوئی نماز مس نہیں کرے گا۔ آج کچھ نماز سکھائی ہے، کچھ اور بھی سکھائیں گے ہر جمعرات کو۔ آج کل ہم ذرا یہاں پر آ جاتے ہیں جلدی، 3 بجے آ جاتے ہیں، تو نماز جنہوں نے سیکھنی ہو وہ بے شک جمعرات کے دن القرآن سینٹر اپر ڈربی میں 3 بجے آ جائے۔ 3 سے لے کر 5 بجے تک 2 گھنٹے کی یہ کلاس ہوتی ہے، جس میں ہم نماز سکھاتے ہیں۔ آج ایک شاگرد آیا تھا اور ایک بھگوڑا بھاگ گیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی ہدایت کرے نماز کی طرف آنے کے لیے، تو لوگوں کی طبیعت نہیں چاہتی۔ بہرحال آپ حضرات و خواتین اپنے بچوں کو، چھوٹی بچیوں کو آپ بھیج سکتے ہیں تاکہ وہ خود بھی آ سکتے ہیں، تاکہ اگر آپ نماز غلط پڑھ رہے ہیں نعوذ باللہ تو نماز ٹھیک ہو جائے۔ چلیے یہ پہلی کال بڑی اچھی کال آئی، جس میں آپ حضرات و خواتین نے ملاحظہ فرمایا کہ ثاقب نے یہ وعدہ کیا ہے کہ آج کے بعد وہ نماز پڑھیں گے، اور شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کرے کہ جو جتنے بھی اس عمر کے بچے ہیں 40 سال پلس والے، اللہ سب کو نمازی بنا دے، کیونکہ یہ تو ظاہر ہے کہ جو ابھی تک نماز نہیں پڑھ رہے تو یہ اپنے آپ کو نابالغ سمجھتے ہوں گے۔ اللہ کریم سب کو نمازی بنائے۔ آپ حضرات ملاحظہ فرما رہے ہیں پروگرام برکات اسم اعظم، اور اس کا نمبر ہے 84، اور یہ آپ کی خدمات عالیہ میں پیش کیا جا رہا ہے ہمارے القرآن سینٹر اپر ڈاربی سے۔ جتنے حضرات و خواتین چاہتے ہیں کہ وہ اللہ کے پاک ناموں سے استفادہ کریں تو ضرور وہ مہربانی کر کے اس پروگرام کو دیکھا کریں۔ ایوری تھرسڈے فی الحال یہ پروگرام آ رہا ہے 6 سے 7 بجے تک، اور اس میں آپ شامل بھی ہو سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگ میرے پرسنل فون پہ میسیجز بھیجتے ہیں، پھر اس کے دوران ذرا میسیج بیک کرنا بھی اچھا نہیں ہوتا، مگر بعض کچھ کرنا پڑتا ہے۔ کوشش یہ کیا کریں کہ القرآن سینٹر کے نمبر پہ کال کریں تاکہ آپ حضرات و خواتین استفادہ بھی کر سکیں اور زیادہ توجہ ہماری پرسنل فون کی طرف نہ جائے۔ یہ مجبوراً ہمیں کبھی دیکھنا پڑتا ہے، کبھی اپڈیٹ آتی ہے، آواز نہیں آ رہی، پکچر صحیح نہیں آ رہی، تو اس سے ورنہ تو ہمیں یہ دیکھنے کی بالکل ضرورت ہی نہیں پروگرام کے دوران، یا کبھی بہت ہی امپورٹنٹ میسیجز آ جاتے ہیں۔ جیسے ایک میسیج ابھی آیا ہے، دیکھیے عمران مہدی نے ایک میسیج بھیجا ہے مبارکباد کا، بی بی فاطمہ کے ایام ولادت کی مبارکباد انہوں نے پیش کی ہے، اور تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کہا تھا کہ وہ کلاس میں جا رہے ہیں، مگر وہ شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے بہت سارے کام ہو گئے ہیں اللہ کے پاک ناموں کے صدقے میں۔ ان کی بیگم کا، ان کے بچوں کا معجزے کے ساتھ امیگریشن ہو گیا ہے، اور وہ اس وقت اپنی فیملی کو جوائن کر چکے ہیں۔ یہ بھی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے اللہ کے پاک ناموں کے صدقے میں۔ ایک اور بچی ہے جس کی نانی نے مجھے کل کال کی تھی، وہ بچی کھانا نہیں کھاتی تھی، چھوٹی سی بچی ہے، وہ بچی کھانا نہیں کھاتی تھی۔ الحمدللہ کل ان کی نانی نے بتایا کہ وہ بچی کھانا کھانے لگ گئی ہے۔ یہ بھی ایک تیسری اچیومنٹ گویا ہو گئی آج کے اس پروگرام میں۔ یہ ہم اس لیے بتاتے ہیں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم کوئی اپنی مارکیٹنگ کرنے لگے ہیں۔ اگر اپنی مارکیٹنگ کرتے تو پھر اپنے ہی بات کرتے، اللہ رسول کی بات نہ کرتے، اہل بیت کی بات نہ کرتے۔ ہم تو صرف اللہ اور رسول کی اور اہل بیت کی اور مذہب کی، اللہ کے پاک ناموں کی، قرآن و اہل بیت کی، قرآن و حدیث کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں۔ اپنی مارکیٹنگ کی بالکل کوئی ضرورت نہیں، آج ہم ہیں کل ختم ہو جائیں گے، مگر اللہ کا پاک نام ہمیشہ زندہ جاوید رہے گا۔ اور جن بھائی بہنوں کو فائدہ ہو رہا ہے ان سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے دعا فرمائیں۔ ایک اور اچیومنٹ چوتھی جو ہے وہ میں سوچ رہا ہوں کہ بیان کیسے کروں، کیونکہ بچیاں بہنیں اس پروگرام کو دیکھتی ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی انٹرسٹ لیتے ہیں۔ میں اشارے میں کہوں گا یہاں پر ایک جو مرض عام شروع ہو چکا ہے جس کی وجہ سے بچے شادیاں نہیں کرتے، بس پردے میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں۔ ایک ماں بیچاری نے مجھے کال کی، وہ بیوہ ماں ہے، اسے بیوگی میں بچہ پالا ہے، اور بچہ ان عادات میں پڑ گیا کہ جس کے بعد بچے شادیاں
नहीं करते। बेहम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उस बच्चे की शादी हो गई है। लास्ट मंथ उसकी शादी हो गई है। कल उसकी अम्मी की कॉल आई थी, वो बड़ी खुश थी, और वो बच्चा भी, लड़का भी खुश है, और उसकी बीवी भी खुश है। एक कॉल और शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद अली रज़ा शाह काज़मी राचेस्टर न्यूयॉर्क से बोल रहा हूँ। जी सर। साहब किसी बताओ भाई, आपने जो प्रोग्राम था उसमें इसमें आजम जो अल्लाह ताला के मुस्लिम नाम है 10 बताए थे, आप 5 बताए थे और 5 बाकी रहते हैं। आप मेहरबानी फरमा के वो नाम भी बताइए और उनके फवायद भी बताइएगा। और दूसरी बात ये है कि कोई ऐसा इसमें आजम जिससे कि नमाज सॉरी दुआ की कबूलियत जो होगा वो ज्यादा हो जाती है। और एक बहन ने शिकागो से कॉल की थी मुझे जी। उसके बेटे का केस तो वो हुआ है, ग्रीन कार्ड जो है वो तकरीबन 1 साल हो गया, अभी तक ग्रीन कार्ड नहीं आया। वो क्या है कि जो है उसका ग्रीन कार्ड जो है वो आ जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अली रज़ा शाह साहब काज़मी ने कॉल की है रॉचेस्टर न्यूयॉर्क से। सबसे पहले तो मैं तमाम हज़रात व ख़वातीन को कहूँगा, अगर आपके पास कलम हो तो आप रज़ा शाह साहब का नंबर लिख लें। अली रज़ा शाह साहब काज़मी, इनका फ़ोन नंबर है 585-626-9165, 585-626-9165। अगर आप अपने नाम का इसमें आज़म निकलवाना चाहते हो तो डायरेक्ट आप अली रज़ा शाह साहब काज़मी को कॉल करें, इंशाल्लाह वो आपको आपके नाम का इसमें आज़म निकाल के दे देंगे। शाह साहब जो है बड़े ही नेक हैं माशाल्लाह, मेरे शागिर्द भी हैं, वैसे हैं तो बुज़ुर्ग, काफ़ी बुज़ुर्ग हैं, अल्लाह करीम तमाम बेटियां हमारी बेधड़क इनसे बात करें। कम्युनिटी के बुज़ुर्ग हैं और बड़े नेक इंसान हैं, ख़ुद भी बहुत अच्छे पढ़े लिखे हैं, फाजिल हैं। तो एक तो, और फिर ये इनका शुक्रगुजार भी हूँ अली रज़ा शाह साहब काज़मी का, इन्होंने कॉल भी फरमाई है। बल्कि मैं कहूँ शाह साहब से कहूँगा और भी दोस्त भाइयों को बता दें कि प्रोग्राम हो रहा है तो बेशक वो भी शामिल हों। और मैं शाह साहब आप फिक्र न करें, अभी थोड़ी देर में आज मैं पूरे 5 इसमें आज़म और बताऊँगा, ज़रूर आप वाच करते रहिए। बेहद शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। उस बच्ची के लिए भी मैं बताऊँगा, उस बीबी के लिए जिनके बच्चे का ग्रीन कार्ड का मसला अटका हुआ है, वो भी मैं अभी बताऊँगा। दोनों सवालों के जवाब मैं अभी दूंगा। अलबत्ता एक बात और बता दूं मैं शाह साहब को, वो देख रहे हैं यकीनन कि इन्होंने जो कनीज़ फातिमा के लिए कहा था, कनीज़ फातिमा के लिए, कनीज़ फातिमा ने मुझे कॉल की थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसकी बच्ची का मसला हल हो गया, बल्कि एक और मसला था, उसके शौहर का मसला था, वो भी हल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। शौहर नाराज़ हो गया था, शौहर भी राज़ी हो गया। तो 3 मसले थे उसके, तीनों की तीनों हल हो गए। अल्लाह करे कि वो किसी वक्त कॉल कर ले, तो लाइव भी कॉल कर दे तो पता चल जाए। बल्कि अली रज़ा शाह साहब काज़मी के पास अगर नंबर हो तो वो उनको कहें, कनीज़ फातिमा को, कि वो प्रोग्राम में लाइव कॉल करके बताएं कि उनके 3 कौन कौन से मसाइल हल हुए हैं, ताकि हमारे बहन भाइयों को भी यकीन हो कि अल्लाह के पाक नामों में कितनी बरक़ात हैं और कितना फ़ायदा इसका हो रहा। अगर कोई और भी भाई कॉल करना चाहें तो कॉल कर सकते हैं हमें, और हमसे पूछ सकते हैं, कोई वजीफ़ा, दुआ, कुछ भी पूछ सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं कि ये जो प्रोग्राम है इसमें आप कॉल कर सकते हैं। कॉल करके कोई वजीफ़ा पूछना चाहें, इसमें कोई अगर शेयर करना चाहें, कोई बात शेयर करना चाहें तो आप कॉल करके पूछ सकते हैं। कोई दुआ, कोई वजीफ़ा, मसलन बहुत सारे भाई बहनों के लिए बीमारियां होती हैं। अभी बल्कि मैं एक आपको और भी बात बताऊंगा, बहुत ही मौजज़े की एक बात अर्ज़ करूंगा कि एक भाई के यहाँ मसाने में पथरी थी और वो बेचारे अलमैदी सेंटर आए थे, बड़े परेशान थे। उनकी बेगम भी साथ आई थी, बड़ी मुश्किल से चल के वो आए थे, दवाएं ले लेकर थक गए थे। डॉक्टर कहता है सर्जरी कराओ, सेहत साथ नहीं देती, शुगर बढ़ी हुई है। मैंने उनको इसमें आज़म का दम का पानी दिया, अल्लाह के फजल करम से उनकी पथरी निकल गई है, उनको सर्जरी की भी ज़रूरत नहीं हुई। तो ये 5 मैंने चीज़ें आपकी खिदमत में आज शेयर की हैं। आइए रज़ा शाह साहब काज़मी के सवाल का जवाब पहले शुरू करते हैं, ताकि ये ना हो कि बात रह न जाए जो मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ। आप हज़रात व ख़वातीन ये भी ज़हन में रखें, बार बार कहते हुए भी अच्छा नहीं लगता, मगर ये टीवी आपका टीवी है, इसमें डोनेशन दें, आपकी मेहरबानी होगी, उस डोनेशन से हम आगे बढ़ेंगे।
جو میں نے اسم اعظم پچھلی مرتبہ بتائے تھے اس کے بعد جو میں اسم اعظم اب بتا رہا ہوں وہ نوٹ کر لیں. چھٹا جو اسم اعظم میں آج بتانا چاہتا ہوں، یعنی چھٹی قسم جو اسم اعظم کی میں آج بتانا چاہتا ہوں، وہ آپ ملاحظہ فرما لیں، انشاءاللہ اس سے بڑا فائدہ ہوگا. ایک کال شامل کرتے ہیں، پھر اس کے بعد میں پانچویں اسم اعظم بتاؤں گا اور گرین کارڈ کے لیے ایک وظیفہ آج ہی بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ ہمارے ایک صاحب ہیں جنہوں نے ہو سکتا ہے ابھی تھوڑی دیر میں وہ کال بھی کر لیں. انہوں نے مجھے کہا تھا یہیں پر القرآن سینٹر میں ان کو 10 سال کا گرین کارڈ مل گیا، 10 دن بھی نہیں لگے. ایک کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سر آپ بتائیے. مجھے سوال یہ کرنا ہے کہ میں نے ابھی فیصلہ پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عرش اعظم جو ہے وہ پانی کے اوپر ہے. جی تو یہ نہیں سمجھ آتے ہیں. جی میں سر ایسا ہے کون سا فرما رہے ہیں؟ کون سا بول رہے ہیں؟ میں شامل رضا بات کر رہا ہوں. جی بھائی شان رضا صاحب، گزارش یہ ہے کہ اللہ کا اسم اعظم پانی پہ نہیں ہے، پانی پر میں اسم اعظم پڑھتا ہوں، یعنی پانی سامنے رکھتا ہوں اور تقریباً اپنا جو اسم اعظم میرے پاس ہے لکھے ہوئے یا میری کتابوں میں ان کو پڑھتا ہوں. پڑھ کے میں اس پانی کو دم کرتا ہوں تو اللہ کے فضل و کرم سے پانی پینے سے اور نہانے سے جلدی بیماریاں دور ہوتی ہیں، حتیٰ کہ برس یہ جو سفید داغ پڑ جاتے ہیں. ایک ہماری بہن تھی سرگودا سے، میں جان بوجھ کے نام نہیں لیتا ہوں تاکہ کوئی ٹیلی نہ ہو یا کسی کو امبیرسمنٹ نہ ہو. اس سسٹر نے مجھے کال کی تھی ٹورانٹو سے، ان کو سفید داغ ہو گئے تھے. اللہ کے فضل و کرم سے میں نے ان کو پانی دم کر کے دیا، ان کے سفید داغ ختم ہو گئے. سٹمک کا کینسر تھا وہ ختم ہو گیا، پتھری تھی ختم ہو گئی، ایک صاحب کو برین ہیمریج تھا وہ ختم ہو گیا، ایک صاحب کی چاروں آرٹریز بلاک تھیں وہ چاروں کی چاروں کھل گئی، ساری کی ساری آرٹریز الحمدللہ کھل گئی. بہت شکریہ. اس سلسلے میں جو لوگ واچ کر رہے ہیں، اگر آغا مختار حسین واچ کر رہے ہوں تو بے شک وہ شامل ہوں، ان کو یہ پتا ہے کہ کس طریقے سے اسم اعظم کی برکات ہوئی ہیں اور کتنے لوگوں نے آزمایا ہے. اسم اعظم کا کوئی ہدیہ نہیں، القرآن سینٹر سے بھی لے سکتے ہیں، المہدی سینٹر سے بھی لے سکتے ہیں. یہ ایک خدمت ہے اپنے بہن بھائیوں کے لیے اللہ کے فضل و کرم سے. ابھی بلکہ ایک بھائی نے آرتھورائٹس کے لیے آزمایا ہے، ان کا آرتھورائٹس ٹھیک ہو گیا ہے. ایک صاحب کو گلے کی پرابلم تھی، گلے کا مسئلہ ٹھیک ہو گیا. آنکھوں کی پرابلم تھی، آنکھوں میں چھٹے مارے، اللہ نے شفا دی. بہت شکریہ جناب ڈاکٹر شان رضا زیدی صاحب، آپ نے کال کی. اللہ کریم آپ کو زندہ و سلامت رکھے. ماشاءاللہ کالز آ رہی ہیں، آپ حضرات و خواتین بھی کال کر سکتے ہیں. کچھ میسیجز یہاں آ رہے ہیں، میں ان کو یہ میسیج کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز اگر آپ نے کال کرنی ہے تو القرآن سینٹر کے نمبر پہ کال فرمائیں. بہت سارے ایسے احباب ہیں کہ جو یہاں کال کر رہے ہیں. پلیز آپ القرآن سینٹر کے نمبر پہ کال فرمائیں اور اپنے کامنٹس کو بھی اس میں آپ شامل کر سکتے ہیں. آئیے ذرا پہلے تو ایک کال اور شامل کرتے ہیں، پھر کاظمی صاحب کے سوال کا جواب آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام سر، میں کنیز بول رہی ہوں وکٹر ویل سے. جی خیریت سے؟ جی سر بالکل خیریت ہے سر. آپ کی برکت سے سر میرے بہت سے کام ہوئے انکل، کہ میرے گھر سے آوازیں آنی بند ہوئی تھی، میری بچی کی پیچ میں گاڑی کے ٹیسٹ میں پاس ہو گئی تھی سر. تو ایک اور کام کر دے، سب سے بڑا موضوع سر آپ نے وہ مجھے کر دکھایا تھا جو محرم میں میرا شوہر مجھے مجلسوں میں نہیں جانے دے رہا تھا. آپ نے کہا کوئی غلط قدم نہیں اٹھائیے گا، کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائیے گا، انشاءاللہ دوسرے دن ہی آپ کا شوہر آپ کو اجازت دے گا، آپ مجلس میں جائیں گی. تو سر واقعی آپ نے کوئی ایسا وظیفہ کر دکھایا تھا کہ کرامت کی آپ نے سر، کہ میرے شوہر نے دوسرے دن مغرب کے وقت مجھے خود ہی اجازت دی کہ اپنے بھائی کے ساتھ مجلس میں چلی جاؤ. سر میں مومن ہوں، تو سر پلیز آپ نے میرے بہت کام کیے. اگر جو بھی بہن بھائی سن رہے ہیں آن لائن ٹی وی پہ، تو اللہ نے اور پائندہ پاک نے اتنے اچھے اور اتنے عظیم انسان اس ملک میں بھیجے ہیں کہ ہماری مشکل آسان کر رہے ہیں. مجھے جب بھی کوئی مشکل ہوتی ہے سر میں آپ ہی کو کال کرتی ہوں. بیمار ہوتی ہوں تو میں سب سے پہلے مجھے آپ ہی کا نام آتا ہے اور آپ ہی کو میں فون کرتی ہوں. ابھی کچھ دن پہلے میں نے آپ کو کال کی تھی، میں بہت زیادہ بیمار ہو گئی تھی ایک دم اچانک، کیونکہ مجھے آپ پہ
बहुत है, तो सर एक काम और मेरा कर दें जो मैंने आपको बोला है सर। आपने मुझे हर काम में आपने मेरे साथ दिया, हर वजीफा करके हर मेरी मुश्किल आसान की है, मेरे शोर तक सही कर दिया। अल्लाह का शुक्र है, वो आज एयरपोर्ट पे उतर रहा है सर। अभी मुझे कॉल आई है मेरे भाई की कि एयरपोर्ट पे उतर चुका है, वो आ रहा है वापस। अल्लाह का लाख शुक्र। बहुत शुक्रिया कनीज, आपने हमें कॉल की। ये कनीज फातिमा है। कहाँ से आप कॉल कहाँ से कर रही हैं? सर मैं विक्टोरिया से, इधर से लॉस एंजलिस से। ठीक है, कैलिफोर्निया से कॉल की है, विक्टोरविल से। बहुत शुक्रिया कनीज फातिमा, आपने हमें कॉल की। एक तो देखिए तमाम हजरात व ख़वातीन सुन लें, इस वक्त ये बेटी लाइन पे है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पहली बात तो ये है कि जो भी बहन बेटी मुझे कॉल करती है, मैं अपनी कौम की हर बहन बेटी को अपनी बहन बेटी समझता हूँ, और जो मुझसे खिदमत हो सकती है मैं फ़ी सबीलिल्लाह करता हूँ। एक तो उन्होंने ये बताया कि आवाज़ें आती थी इनके यहाँ जिन्नात वगैरह की, बेहमदुलिल्लाह आवाज़ें बंद हो गई। इनकी बच्ची का पेशाब निकल जाता था और वो बहुत परेशान थी। अल्लाह का फजल व करम है, वो ठीक हो गई। इनके शौहर इन पे नाराज़ थे, वो ठीक हो गए। और ये बीमार थी, बल्कि मुझे लास्ट वीक मुझे अच्छी तरह याद है, शायद अली जी जी अली रज़ा शाह साहब काज़मी ने, या हाँ, वो तकरीबन इस बेचारी बच्ची ने मुझे कहा कि बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे मैं ख़त्म हो रही हूँ। अल्लाह के फजल व करम से एक दिन की पढ़ाई से जो मैं रात में करता हूँ ये ठीक हो गई। और ये सबसे बड़ी बात इन्होंने ये बताई, इनकी मिक्स फैमिली है। मैं अपनी तमाम उन बहनों बेटियों से कहूँगा जिनकी मिक्स फैमिलीज़ हैं, इनके शौहर अहले सुन्नत हैं और वो इनको मजलिस में नहीं जाने देते थे। मुहर्रम में ये परेशान थी। मैंने इनसे कहा कोई गलत कदम ना उठाना, और हर बहन बेटी को यही कहूँगा शौहर की इताअत करें, घरों का माहौल जन्नत माब बनाएं, जिस तरह शरीयत मोहम्मद है उसकी पाबंदी करें। इसके रिवर्स भी हो सकता है, ये भी हो सकता है कि ये तो बीवी शिया है शौहर सुन्नी है, ये भी हो सकता है कि शौहर शिया हो बीवी सुन्नी हो। हमारे यहाँ तो आम चलता रहता है, मिक्स फैमिलीज हैं हमारी। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मैंने रात को बीबी पाक की खिदमत में दरख्वास्त की, जो मैं इसमें आज़म पढ़ता हूँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम का। मैंने बीबी पाक से कहा कि आपने तो सामर्रा जैसी जगह पर भी आज़ादारी अपने बेटे की करवाई थी, तो इस बेचारी कनीज़ को भी आप इजाज़त दिलवा दीजिए। तो अगले ही दिन अल्हम्दुलिल्लाह उसके शौहर ने इजाज़त दे दी और मजलिस में वो गई। इसका मतलब ये है कि अल्लाह के पाक नामों के सदक़े में, देखिए ये बच्ची, मैं इस बच्ची को जानता नहीं हूँ, मैं कभी इस बच्ची को मिला नहीं हूँ, ना उसने मुझे कभी देखा है। ये देखिए रिश्ता दरअसल जो है वो इस्लाम का, कॉन्फिडेंस का, अकीदत का ये रिश्ता है। बहनें बेटियाँ जो मुझे कॉल करती हैं उनको ये एतबार है कि उनका ये खादिम, उनका ये भाई, उनका ये अंकल या जो बुजुर्ग ख़वातीन हैं वो जानती हैं कि उनका ये बेटा उनके लिए खिदमत करेगा। बड़ी बेधड़क कॉलें करती हैं बहुत सारी बहनें बेटियां माएँ। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। ये मुझे अभी थोड़ी देर पहले मैंने कनीज़ फातिमा का जिक्र किया था। अजीब इत्तेफाक ये है कि कनीज़ फातिमा ने कॉल भी कर ली। रज़ा शाह साहब काज़मी ने मेरे ज़िम्मे लगाया था ये बच्ची के पेशाब वाला मसला, तो वो भी हल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, आवाज़ें भी नहीं आ रही। और सबसे बड़ी बात, ये परेशान थी 2-4 दिन पहले अपने शौहर के लिए। मैंने कहा फिक्र ना करो, शौहर आ जाएगा। शौहर इस वक्त एयरपोर्ट पे उतर चुका है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। एक काम रह गया, बीबी पाक से गुजारिश, मैं यही दुआ करूंगी सर, मेरी अम्मी आपके लिए दुआ करती है, मेरी बच्चियां बहुत दुआ करती है कि हम इस मुल्क में आप जैसे अजीम शख्स मिले हैं। पंचपाक आपको लंबी उम्र दे। जो मुझ जैसी बेटी की सर मैं बहुत परेशान होती हूँ। जो भी बहन भाई सुन रहा है, मैं यकीन और कामिल एतमाद से आपको बता रही हूँ कि इसमें कोई भी नहीं है, सिर्फ इन अंकल की वजीफे से मैं इतनी परेशान, वरना मैं शायद कुछ कर बैठी होती जो मेरे साथ इतना होता है कि शायद कोई ना देख सकता मेरे इनको। मैं जब भी मैं परेशान होती हूँ मैं इन्हीं को फौरन कॉल करती हूँ और मेरी फौरन कॉल सुनते हैं और मेरी फौरन मदद करते हैं, फौरन मेरी मुश्किल आसान करते हैं। मैं जो भी कोई बहन भाई सुन रहा है तो ये देख ले, सुन ले। मेरी बच्चियां भी इनका बहुत शौक से प्रोग्राम देखती हैं। मेरी छोटी बेटी इनको कॉल भी करती है, मुसलसल कॉल करती रहती है, 2-3 दफा कॉल कर चुकी है। मेरी बच्चियां भी इनका बहुत शौक से प्रोग्राम सुनती हैं। जब भी प्रोग्राम आता है लाइव हम फौरन बैठ जाते हैं सब बच्चियां। मेरी 3 बेटियां हैं और पंचपाक के सदके से अब एक काम और मैंने अंकल के जरिए लगाया है कि वो भी अल्लाह करे मुझे बहुत जल्दी खुशखबरी सुना दे, तो मैं वो भी आप ऑनलाइन आप सब बहन भाइयों को बताऊंगी कि इस मुल्क में हमें
مشکل بنتی ہے نا تو میں صرف انہی کو یاد کرتی ہوں اور انہی کو کال کرتی ہوں. بہت پریشان ہوں میں. یہ مجھے جانتے ہیں بہت اچھے طریقے سے. میں نے ان کو دیکھا ہوا نہ انہوں نے مجھے دیکھا ہوا. صرف میں نے ٹی وی سے رابطہ کیا, موبائل سے المہدی چینل سے رابطہ کیا, ان کا پرسنل نمبر وہیں سے حاصل کیا اور ان کو میں کال کرتی ہوں, مسلسل کال کرتی رہتی ہوں میں, کیونکہ بہت مجھے ان شکریہ. سے اتنا یہ میرا کام کرتے ہیں دل سے, تو مجھے بالکل خلوص سے میرا ہر کام ہوتا ہے تو میں ان کو کال کرتی ہوں. یہ واضح بات ہے کیونکہ بہت میری بہتر. ہو چکے ہیں معاوضے, بہت ہو چکے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ, بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ کنیز. اللہ کریم آپ کے جو بچے والا مسئلہ ہے انشاءاللہ وہ بھی پاک کے صدقے میں, ان کی اولاد کے صدقے میں آپ کو اولاد نرینہ بھی اللہ عطا فرمائے اور آپ کے گھر میں سکون ہو. بچیوں کو میرا بہت سلام کہنا. بہت وعلیکم السلام سر. بچی, وعلیکم السلام. بس بہت شکریہ. اوکے سر, خدا حافظ. حافظ. دیکھیے یہ بڑی حوصلہ افزا کال تھی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم یہ بات, مجھے یاد ہے آغائے احمد کافی تھے, وہ بہت اچھی بات کرتے تھے کہ احمد کافی یہ بہت بڑے علامہ تھے. جب میں ینگ تھا, ٹین ایج گروپ میں تھا, میں نے شرلما اس وقت پڑھتا تھا, تو اس وقت ان کی تقریریں آتی تھیں اور یہ فرماتے تھے کہ ما در ہوا حرف نمیزنی. کہتے تھے کہ ہم یہ باتیں ہوا میں نہیں کر رہے بلکہ ہمارے پاس زندہ معجزے ہیں. مثلا انہوں نے ایک مجلس میں, مشہد میں مجلس پڑھ رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس معجزے ہیں کہ امام زمانہ علیہ السلام کے صدقے میں جو ہمارے اعلیٰ حضرت ہیں. ایک کال اور شامل کرتے ہیں, پھر یہ واقعہ میں بتاؤں گا, بڑا بہت زبردست واقعہ ہے. ایک کال میں شامل کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم, میں مونئی بات کر رہی ہوں میری لین سے. ہاں حور, کیسی ہو؟ ٹھیک ہو؟ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ آپ کی دعا ہے, خدا کا شکر ہے, الحمدللہ. جی میں نے یہ سنا تھا جو آپ نے میرے لیے دعا کی تھی, اس سے مجھے بہت اثر ہوا ہے. بہت شکریہ. حور نعیم نے ہمیں کال کیا ہے, یہ ہماری مستقل ویور ہیں اور یہ کہتی ہیں کہ جو دعا کی تھی, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ کا اللہ نے شفا دی ہے اور مزید بھی اللہ کریم آپ کو مزید شفا عطا فرمائے. بہت شکریہ حور, آپ نے ہمیں کال کی. خدا حافظ. دیکھیے حور نعیم نے ابھی کال کی ہے, یہ بھی ہماری, یہ بچی بھی ہماری پرماننٹ کالر ہے. کچھ لوگوں کے میسیجز آ رہے ہیں کہ نمبر کنٹینیوسلی بزی, تو معذرت چاہتے ہیں کیونکہ کال ویٹنگ نہیں ہے اس میں, تو ابھی آپ کال کر سکتے ہیں, کوئی بات نہیں. پلیز کنٹینیوس کال کرتے رہیں. کوشش ہم کریں گے کہ کال ویٹنگ ہو جائے تو کم از کم آپ کی کال خود بخود ہولڈ پہ چلی جائے. ایک کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی فرمائیے. مولانا صاحب, میں آپ کا پروگرام دیکھ رہی ہوں, ماشاء اللہ بڑا اچھا ہے اور لوگوں کو بہت ہی فائدے ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. میرا ایک مسئلہ ہے, تو اگر آپ کا کوئی ایسا فون نمبر ہو جس پہ میں بات کر سکوں. جی آپ میرا نمبر نوٹ فرما لیں, آپ میرا نمبر نوٹ فرما لیں, جو آپ کا حکم ہوگا میں حاضر خدمت ہوں. میرا نمبر ہے 856 266 5786 86. بڑی میں حاضر خدمت ہوں, آپ کال فرمائیں, میں حاضر خدمت. خدا حافظ. خدا حافظ. ماشاءاللہ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں کالز کا تانتا بنا ہوا ہے اور لوگوں کے جو کام ہوئے, مجھے خوشی اس بات میں ہو رہی ہے. آج میں ٹریول کر رہا تھا, ایک جگہ میں گیا ہوا تھا اور مجھے بڑی خوشی ہوئی. آج بڑی کالز آئیں, یا تو خیر کوئی اتنی زیادہ کالز نہیں آئیں, یہ تو کال ایک کال آئی. ان کالز میں سے ایک کال اور شامل کرتا ہوں, پھر میں پانچوں اسم اعظم بتاؤں گا, گھبرائیے گا نہیں, آج میں بتا کے جاؤں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مولانا صاحب, میں دبئی سے امریکہ آئی ہوں. جی تو میں ادھر دیکھ رہی ہوں کہ ادھر بہت ڈپریشن کی بیماری ہے.
تو آپ اس کے لیے کوئی وظیفہ بتا سکتے ہیں کہ لوگوں کو بھی بھلا ہو جائے، اور میرے بھی ایک دو ملنے والے ہیں، ان کو بھی بہت پرابلم ہے. جی بہت شکریہ بہن، اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. شکریہ آپ نے کال کی. اللہ کریم آپ کو بھی آپ کے پورے خاندان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے. امریکہ میں اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ امریکہ میں تقریباً 90% لوگوں کو ڈپریشن ہے تو یہ بعید نہیں ہوگا. 90% لوگ ہماری کمیونٹی کے یہاں ڈپریشن کا شکار ہیں، اور میرے پاس ڈپریشن کا تیر بہدف عمل ہے. 24 گھنٹے میں ڈپریشن ختم ہو جائے گا. آپ بات کرتی رہے، میں ابھی آپ کی خدمت میں ڈپریشن کا علاج عرض کرتا ہوں. سسٹر نے ہمیں کال کی ہے، یہ تشریف لائی ہیں دبئی سے. اللہ کریم ان کو بھی، ان کے شوہر کو بھی، ان کے بچوں کو بھی، ان کے دیگر اعزاء و اقربا کو بھی زندہ و سلامت رکھے. سسٹر نے ہمیں بڑی اچھی کال یہ کی کہ انہوں نے آتے ہی محسوس کیا ہے کہ یہاں ڈپریشن بہت ہے. میں تو 27 سال سے دیکھ رہا ہوں یہاں کے ڈپریشن کو، اور میرے پاس اس کا بڑا زبردست عمل ہے، اور میں نے 24 گھنٹے میں ڈپریشن کے بیماروں کو ٹھیک کیا ہے اللہ کے پاک ناموں کے صدقے میں، محمد و آل محمد علیہ السلام کے پاک وسیلے کے صدقے میں. ایک کال اور شامل کر لوں، پھر ڈپریشن کا علاج بھی بتاؤں گا، 5 اسم اعظم بھی بتاؤں گا. ایک کال اور شامل کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو بھیا دے، اور اللہ کریم آپ کو قرآن میں بھی کامیاب کرے، اور کنڈر گارڈن میں بھی آپ کو اللہ کامیاب کرے. بہت ٹھیک ہے، آپ کے پاپا کے لیے بھی دعا کریں گے. بہت شکریہ. اور کچھ کہنا چاہو گی؟ آپ کا نام کیا ہے؟ نام کیا ہے آپ کا؟ ہیرا فاطمہ. بہت پیارا نام ہے آپ کا، ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہیرا آپ کو سلامت رکھے. ضرور آپ کے لیے دعا کریں گے. شکریہ. ماشاءاللہ ہیرا فاطمہ نے ہمیں کال کی ہے اور کہتی ہیں کہ کنڈر گارڈن میں ہیں، ان کے لیے دعا کریں کہ وہ کنڈر گارڈن میں کامیابی ہو، قرآن میں کامیابی ہو، اور ان کو اللہ تعالیٰ ایک بھیا دے. اللہ تعالیٰ ان کو بھیا بھی دے گا ان معصوم پہ. اور پاپا کے لیے انہوں نے دعا کروائی ہے. اللہ کریم تمام ان بھائی بہنوں کو ہدایت کرے، خاص طور پہ ہمارے بھائیوں بچوں کو جو ان معصوم بچیوں کو رکھ کر بھی غصے کرتے ہیں، گھر کا ماحول خراب کرتے ہیں. بہت شکایتیں آج کل آ رہی ہیں مجھے، بہت ہی زیادہ. بیچاری بعض بیٹیاں ڈرتی ہیں اپنے شوہروں سے کہ ایسے نہ ہو کہ ٹی وی پہ اگر بتا دیں تو ان کی پٹائی ہو جائے. چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں پہ بھی ان جاہلوں کو، احمقوں کو ترس نہیں آ رہا. اللہ کریم ان کو ہدایت کرے. ایک کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام سر، میں سمن صاحب بول رہی ہوں. جی خیریت سے؟ اور میرا سوال ہے کہ قد بڑا کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ بہت شکریہ. قد بڑا کرنے کے لیے بہترین عمل میرے پاس ہے، میں ابھی عرض کرتا ہوں. ابھی آپ واچ کرتی رہیں. سمنزارہ اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے، آپ کے پیرنٹس کو بھی، آپ کے تمام رشتہ داروں کو بھی. خدا حافظ. میں ابھی بتاتا ہوں. یہ بڑا اچھا سوال کیا ہے. میں نے یہ تجربہ کیا ہے. البتہ یاد رکھیے یہ تجربہ 40 سال کے بوڑھے نہیں کر سکتے. یہ اگر آپ 18 سے 20 سال کے ہیں، یعنی لیس دین 20 کے، تو میرے پاس اس کا عمل ہے. میں ابھی بتاؤں گا، جائیے گا نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم مولانا صاحب، میں ڈاکٹر اندلی بات کر رہی ہوں. جی خیریت سے ڈاکٹر صاحب؟ جی اللہ کا شکر. آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کی دعائیں. جی ماشاء اللہ سے آج بھی آپ کا پروگرام بہت شاندار اور بہت انفارمیٹیو ہے. شکریہ. مولانا صاحب ایک بات کے لیے میں کافی دن سے، مطلب ایک بہن کی وجہ سے پریشان. جی بتائیے. انہوں نے مجھے کال کی اور بتایا کہ میرے 3 بیٹے ہیں. جی. اور اس کے باوجود اللہ نے تعلیم بھی ہے اور شکر صورت دیا، لیکن جو شوہر ہے وہ بہت بے روی کا شکار ہے. مارنا پیٹنا اور ڈرنک کرنا، اور اس طرح سے تو کہہ رہی نہیں، لیکن بہت پریشانی کا شکار ہے. تو کوئی ایسا وظیفہ بتائیے کہ وہ راہ راست پہ آ جائے. بالکل میں ابھی بتاؤں گا. شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے کال کی. ڈاکٹر اندلیب زہرا نے ہمیں کال کی ہے. بہت شکریہ. اور یہ بڑا ایک عجیب کامن مسئلہ ہے. اگر آپ متوجہ ہیں تو ذرا غور کر لیں کہ ایک بیچاری بہن نے مجھے، ایک جگہ میں گیا ہوا تھا تقریر کرنے، ابھی حال کی بات، یعنی سمجھے 1 آدھ ہفتے کی بات. وہاں بیچاری ایک بہن آئی، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو ڈاکٹر صاحب جتنے پیسے کہیں دینے کو تیار ہوں، میرے شوہر کو نمازی بنا دیں.
تو خیر میں نے پیسے تو کیا لینے تھے، میں نے کہا سسٹر آپ پیسے اپنے پاس رکھیں، میں دعا کروں گا. ساتھ ہی انہوں نے ایک عجیب بات اور کر دی. انہوں نے کہا کہ میرا جو شوہر ہے وہ جوئے میں لگ گئے. یہ دو چیزیں انہوں نے بیان کی. ایک اور بیچاری بہن ہے، ایک کال شامل کرتا ہوں، پھر میں ڈاکٹر اندلیب کا بھی، سمن زہرا کا بھی اور علی رضا کاظمی کا بھی میں جواب دوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم، مولانا صاحب میں پینسلوینیا سے عظمیٰ وقار بات کر رہی ہوں. جی مجھے یہ پوچھنا تھا کہ زیارت عاشورہ پڑھنے کے لیے کون سا وقت ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ، میں ابھی بتاتا ہوں. عظمیٰ وقار نے ہمیں کال کیا ہے. عظمیٰ وقار کہتی ہیں کہ زیارت عاشورہ پڑھنے کے لیے کون سا ٹائم چاہیے. تو لیٹ اس اسٹارٹ فرام عظمیٰ وقار. جو زیارت عاشورہ کے مختلف اوقات ہیں، جو زیارت عاشورہ کے عامل ہیں، ان میں سے میں نے ایک عامل کو دیکھا تھا جو مجتہد تھے، قم میں رہتے تھے، اور ان سے معجزات بھی اس پاک اسم اعظم کے نمودار ہوتے تھے. معجزہ یہ نہیں کرتے، معجزہ اللہ کرتا ہے اور پاک ناموں کا معجزہ ہوتا ہے. ہمارے ہاتھوں سے کوئی معجزہ نہیں ہوتا. وہ ذوات محمد و آل محمد ہیں جن کے پاک ناموں کا معجزہ ہو جاتا ہے. ہمیں یہ کہنا بھی نہیں چاہیے نعوذ باللہ، جیسے ابھی بچی نے کہا کہ آپ بھیا دے دیں. بھیا تو اللہ دے گا، ظاہر ہے. قادر مطلق وہ ہے، ہم موحد ہیں. ہم تو چھوٹے سے ادنا سے ادنا سے ادنا سے ادنا ایک نوکر ہیں محمد و آل محمد کی. کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے نام پاک کو لوگوں میں مشہور کریں. ایک کال اور شامل کر رہے تھے، لگتا ہے کہ آج کالز بہت آ رہی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. علیکم السلام. علیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب میں بات کر رہی ہوں. جی خیریت سے. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب میں نے آپ کو بتانا تھا، جو چیز میرے ایک کے گھومتی تھی وہ 2-3 دن سے مکمل ختم ہو گیا، وہ مجھے نظر بھی نہیں آتی ہے. شکریہ، تو کافی بہت مجھے اچھا. فرق پڑا ہے. چلیے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. ہمیرا کہہ رہی ہے کہ کوئی چیز گھومتی تھی. بعض اوقات یہ جنات ہوتے ہیں جو گھومتے ہیں، اور بعض اوقات یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان تکلیف میں ہو، سٹریس میں ہو، اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. بہرحال دعا ان کے لیے کی گئی، وظیفہ کیا گیا، بتایا بھی گیا. اور ماشاءاللہ یہ بھی اچھی انہوں نے کال کی ہے کہ 2-3 دن سے وہ چیز ان کے نہیں ہے. کسی بھی بہن بیٹی کو ایسا مسئلہ ہو مجھ سے رابطہ کر لیں، میں ان کو وظیفہ بتا دوں گا. انشاءاللہ وہ چیزیں بالکل دفعہ دور ہو جائیں گی. بہت شکریہ. حمیرہ نے ہمیں کال کی ہے اور انہوں نے یہ بتایا کہ کوئی چیز تھی جو ارد گرد گھومتی تھی. اللہ کریم ہر بہن بیٹی کو اس قسم کی چیزوں سے محفوظ رکھے. عظمیٰ وقار کے لیے میں عظمیٰ وقار کے ذریعے میں بتانا چاہوں گا کہ ایک صاحب تھے جو مجتہد تھے اور میرے وہ بہت ہی اچھے دوست تھے، میرے وہ کالیگ تھے. تو ان سے میں نے پوچھا تھا ٹائم، تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ چاشت کا وقت بہترین وقت ہے. چاشت کا یعنی تقریباً 8 سے 9 بجے کا جو ٹائم ہے، یہ زیارت عاشورہ پڑھنے کے لیے بہترین ٹائم. ایک صاحب اور تھے نجف کے مجتہد، وہ بھی عامل ہیں زیارت عاشورہ کے. انہوں نے جب میں امریکہ آ رہا تھا تو یہ ویزے کے لیے انہوں نے مجھے بتایا تھا. تو آپ کو میں بتا دوں کہ میرا ویزا معجزے سے لگ گیا تھا. میں نے یہ زیارت عاشورہ پڑھی تھی اور استغفار کبیر. یہ میں دونوں عمل آپ کو بتا رہا ہوں. زیارت عاشورہ رات میں سونے سے پہلے، وہ کہتے تھے کہ سونے سے پہلے پڑھ کے اس میں، اور صبح فجر سے پہلے استغفار کبیر. تو یہ 60 دن پڑھنے سے میرا ویزا لگ گیا تھا. 60 دن پڑھنے سے پورا قرض بھی ختم ہو جاتا ہے. آج سے شروع کر لیجئے. اپریل 1 ہے، اپریل فول ہوتا ہے. آپ فول میں نہ جائیں، پھول میں چلے جائیں. پھول کو پھول بنا دیں کہ آج سے آپ شروع کر دیں. اپریل 1 یاد بھی رہے گا آپ کو. اللہ کے حکم سے یہ انشاءاللہ اپریل 1 سے آپ شروع کر دیں اور 60 دن آپ پڑھیں. زیارت عاشور رات میں پڑھ لیں اور استغفار کبیر صبح پڑھ لیں. 400 مرتبہ استغفار کبیر پڑھنا ہے، 1 مرتبہ زیارت عاشور بمائے 100 لعن و سلام. جو استغفار کبیر ہے وہ لکھ لیجئے: استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم الرحمن الرحیم بدیع السماوات والارض من جمیع ظلمی و جرمی و اسرافی علی نفسی و اتوب الیہ. جن کے قرضے بہت زیادہ ہیں وہ آج سے شروع کر دیں. تاریخ مارک کر آج کے ٹھیک 60 دن بعد، لیٹ اس سے کہ مئی کی 30 کو انشاءاللہ ان کے قرضے ختم ہو چکے ہوں گے. اگر یہ 2 مہینے میں آپ کے قرضے ختم ہو جاتے ہیں تو آئیے شروع کریے. اس کو جاب سمجھ کے ہی کر لیجیے. اچھا،
डॉक्टर अंदलीब ने जो सवाल किया कि उनकी कोई जानने वाली है, उनके 3 बेटे हैं और शौहर उनके बेराह रवी का शिकार, ये मुझे असल में इस पर एक पूरा प्रोग्राम करना पड़ेगा, आज इसका हक अदा नहीं हो सकेगा। शौहर आजकल वाकईन बहुत ज्यादा बेराह रवी का शिकार हो रहे हैं। जवान बेटियां हैं 20-20, 25-25, 30-30 साल की, और शौहर बहुत गलत कार्यों में लगे हुए। ये इस पर मैं पूरा प्रोग्राम करूंगा और बहुत लेट भी नहीं करूंगा, अगले थर्सडे को सारा प्रोग्राम मैं इस पे करूंगा, सिर्फ इसी इशू पे। इसी के लिए कॉल कीजिएगा कि अगर शौहर बेराह रवी में हो तो उसको कैसे वापस लाया जाए। मेरे पास वजीफा है, मैं ये दावे से कह रहा हूं, बावजूद बैठा हूं, इमाम बारगाह में बैठा हूं। अल्लाह के फजल करम से मैंने सैकड़ों बहनों के शौहरों को, सैकड़ों बेटियों के शौहरों को राह रास्त पे लाने का कारोबार किया, सैकड़ों, दावे से मैं ये कह रहा हूं। मेरे पास एक इसमें आजम है जिससे शौहर बिल्कुल राह रास्त पे आ जाता है, शतरंज खेल रहा है, ताश खेल रहा है या और गलत हरकत में पड़ा हुआ है, अल्लाह के हुक्म से वो शौहर ठीक हो जाएगा। तो डॉक्टर अंदलीब साहबा के सवाल का जो तशफ़ी बख्श जवाब है वो तो आएगा अगले थर्सडे को, मगर जो भी बहन बेटी अपने शौहर के लिए आज से 1 अप्रैल कल शुरू हो रही है, आज रात से शुरू कर लें, रात को ज़ियारत अशूरा पढ़ लें, सुबह इस्तिग़फ़ार कबीर पढ़ लें, 90% शौहर के मसाइल भी हल हो जाएंगे, औलाद के भी हल हो जाएंगे, बीमारियों के भी हल हो, बल्कि मैं तो कहता हूं 100%, मैं 90% नहीं कहता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पाक ज़ियारत में मैंने इतने मोजज़े देखे हैं कि जिसकी कोई हद नहीं। और इस्तिग़फ़ार में एक कॉल और शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ, ये तो शिकायत बहुत सारे लोगों को हुई है, आज कम से कम कोई 12-15 कॉल्स लगता है ड्रॉप हुई है। इंशाल्लाह हम इसमें वो लेंगे कॉल वेटिंग, ताकि कॉल ऑटोमेटिक होल्ड पे चली जाए और हम इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में। ये इरशाद फरमाए, आप कुछ कहना चाहेंगे आगा मुख्तार? जैसा जैसा आप फरमा रहे हैं, पढ़ते हैं जी, तो इस्तिफादा करते हैं, माशाअल्लाह। ये आपकी दुआओं और रहनुमाई का नतीजा है कि आज इस पोजीशन में कि चल फिर रहे हैं, वरना हम यकीन जाने के पता नहीं क्या होता है इस आलम गुरबत में। अल्लाह करीम आपको सलामत रखे, अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, हर बहन भाई को, हर बच्चे बुजुर्ग को, हर बच्ची को, हर हमारी कौम की माँ को अल्लाह करीम हर बुजुर्ग को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। ख़ास तौर पे आपने थोड़ी देर पहले आपका जिक्र मैं कर रहा था, थोड़ी देर पहले हमारे डॉक्टर शान रज़ा ज़ैदी ने सवाल किया था इसमें आज़म के पानी का, क्योंकि बहुत सारे दोस्त अब आपको अभी तक इसमें आज़म का जो पानी है उसके बारे में ज़्यादा पता नहीं है। तो मैं बता रहा था कि आगा मुख्तार हुसैन को पता है कुछ लोगों का कि इसमें आज़म के पानी से आर्टरीज ब्लॉक थी वो ठीक हुई हैं, ब्रेन हेमरेज ठीक हुआ है, जो यरकान है वो ठीक हुआ है, और गले की बीमारियां, मसाने की पथरी, गार्ड ब्लैडर की पथरी, जिगर की सोजिश वगैरह, जिगर के अमराज, वो तो मैंने कहा आगा मुख्तार अगर कहीं कॉल कर लें तो आपने तो शायद वो बात नहीं सुनी, मगर आपने रैंडमली कॉल कर ली, बड़ा शुक्रिया। आप कुछ बता दें कि इसमें आज़म से जो फ़वाइद हुए हैं, कुछ एक दो आप बता दें जो आपको पता हो, ताकि आज का प्रोग्राम बड़ा कामयाब जा रहा है। अभी थोड़ी सा जो हमने प्रोग्राम भी किया उसमें भी अर्ज किया है कि बिस्मिल्लाह, एक तो ये कि जो दर्से कुरान के प्रोग्राम हमारे थे उसी में शिरकत से लोगों को क्योर मिली है। यकीन जाने के जैसा हमारे दोस्त थे कि वो एक कदम नहीं चल सकते थे, तो लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह वो मीलों चलते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं और उठते बैठते चलते हैं। तो और आजकल पूरा एक चीज अपना गुजरी है नजर से कि जो असमाए
पंजतन पाक है, ये भी इसमें आजम का दर्जा रखते हैं। यकीनन, वो तो मैं कई दफा बता चुका हूँ, जी। बेशक, कोई शक नहीं, अस्मा की वजह से बेशक, ये तो आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल बेशक बेशक। वो तो पहले दर्स में आपको याद होगा, जो पहला दर्स जिसका इस संडे को 287 नंबर है, उसके पहले दर्स में कहा था अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि मुहम्मदिन व अलीय्यिन व फातिमा वल हसन वल हुसैन। जज़ाक, बहुत शुक्रिया। मैंने भी अभी ये अर्ज किया है, तो अभी कुछ हमारी फिर मज़ीद भी रहनुमाई आपने फरमानी है। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, हमने आज जरूर, की है। बस बहुत हो अच्छी। सकता है अभी तारफी होता हमारा आज का प्रोग्राम, तो ठीक, मज़ीद उसमें हमारी आपकी निगरानी, आपकी जो है इंशाअल्लाह, रहनुमाई भी चाहिए हमें। हाजिर खिदमत है। बहुत शुक्रिया आगा, बड़ी मेहरबानी, अल्लाह करीम आपको कामयाब। दुआओं में कुछ इंशाअल्लाह आप भी अपनी दुआओं में हमें याद रखें, आप अपनी दुआओं में हमें याद रखें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह करीम आपको सलामत। सुनने वालों को सलाम कह दीजिएगा जी, कि शामिर रज़ा साहब को भी आगा मुख्तार हुसैन की तरफ से तमाम को सलाम हो, जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, जो यूट्यूब पे थे। बहुत शुक्रिया आगा, बहुत खुदा हाफिज। माशाअल्लाह, ये आगा मुख्तार हुसैन थे। दामन वक्त बिल्कुल कोताह हुआ जा रहा है। दरस कुरान में शिरकत, ये इन्होंने एक बात कही, यकीन करें दरस कुरान में शिरकत की वजह से एक वो बच्चा था जिसकी स्किन नहीं थी, टिश्यूज थे, दरस कुरान में शिरकत की वजह से वो बच्चा शिफायाब हो गया। बिल्कुल, एक मुझे शिकवा भी है अपने बहन भाइयों से, जितने शिफायाब हुए सिवाय एक का दुका के फिर कभी पलट के कोई वापस नहीं आता। इस तरह नहीं करना चाहिए, आप लोगों को आना चाहिए। दरस कुरान आपके लिए रखा गया है, दरस फ़िक़्ह आपके लिए शुरू किया गया है। इंशाल्लाह 8:15 बजे आज दरस फ़िक़्ह भी आएगा, आप तमाम हजरात व ख़वातीन उसे भी अटेंड कीजिएगा। आखिरी कॉल शामिल कर रहे हैं, फिर मैं समअप करूंगा गुफ्तगू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो, अलैकुम सलाम। मेहरबानी, शुक्रिया। माशाल्लाह से। और मेरा क्वेश्चन है कि अगर ये चाहिए कि अगर जादू होते हैं, जादू किए जाते हैं, तो उसका तोड़ कैसे होगा? बहुत शुक्रिया, आप बात करती रहे, मैं भी अर्ज करता हूँ। आप बाजी अतिया बोल रही हैं ना? माशाल्लाह, अतिया बाजी ने हमें कॉल की है, अतिया जैदी ने, और बड़ा अच्छा इन्होंने सवाल पूछा है। मैं भी इसका भी जवाब अर्ज करता हूँ। जादू का अगर हो, सरसरी मैं अभी जल्दी जल्दी बयान कर रहा हूँ, फिर इंशाल्लाह मैं डिटेल से बयान करूँगा अगले वीक, क्योंकि टाइम कम है, हमें 7 बजे इंशाल्लाह दुआ भी शुरू करनी है। तो एक बात तो ये जहन में रख लें कि अगर जादू वाकईन है तो सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें, 5 कुरानी इसमें आज़म, और ये पढ़ लें, और हिर्ज़े अबू दुजाना जो हुजूर का तावीज़ है अबू दुजाना सहाबी के लिए, वो रख लें। अल्लाह इंशाल्लाह जादू का तोड़ इनायत फरमाएगा। एक कॉल और शामिल कर लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी जी, फरमाइए। आपका प्रोग्राम बड़ा अच्छा जा रहा है और बहुत पॉपुलर हो गया लोगों में। बहुत से लोग मुझसे भी पूछते हैं कि किस वक्त आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा मैंने ये एक सवाल करना था कि अक्सर मैंने देखा है कि इमाम बाड़े में जो लोग मजालिस सुनने आते हैं या जश्न में आते हैं, बहुत से लोगों ने मुझसे कहा भी है कि अक्सर उनके घुटनों में और कमर में दर्द रहता है और नीचे जमीन पे भी टांगे फैला के बैठते हैं या फिर कुर्सी पे बैठते हैं। तो इसके लिए कोई इसमें आज़म या कोई वजीफा बताएं। मैं अभी अर्ज करता हूँ। बहुत शुक्रिया, आपने कॉल की। अभी मैं सवाल करता हूँ। जनाब रफत मिर्जा साहब ने कॉल की है और इन्होंने जो एक सवाल किया है घुटनों वाला, इसका तो मैं इलाज कर चुका हूँ। सबसे पहले तो मैं अपना इलाज ही कर चुका हूँ। मेरे घुटने तो टोटली जवाब दे गए थे, मगर बेहमदुल्लाह कभी किसी ने मुझे कुर्सी पे बैठा हुआ नहीं देखा होगा। मैंने इसका इलाज किया था और वो इलाज मैं सबके लिए करने को तैयार हूँ। अल कुरान सेंटर में, अलबैरी सेंटर में मुझसे पानी ले लें, इंशाल्लाह पानी के नहाने से और पानी के पीने से हफ्ते से 10 दिन के अंदर घुटनों के मसाइल हल हो जाएंगे और इंशाल्लाह घुटनों का दर्द, हत्ता के आर्थराइटिस क्यों ना हो, वो खत्म हो जाएगा। ये मेरे पास बेहतरीन इसका अमल मौजूद है। आइए जरा जल्दी जल्दी डॉक्टर अंदलीब के सवाल का जवाब मुकम्मल अगली दफा आएगा और अगली दफा हमारा सारा प्रोग्राम बहकते शौहरों के बारे में होगा कि उनको कैसे राह रास्त पे लाए। समन ज़हरा ने जो पूछा है कद बड़ा करने का, इसका मैं तजर्बा कर चुका हूं। अगर आपकी एज
20 साल से कम है तो आपका कद बढ़ सकता है। मेरे पास इसमें आज़म उसके लिए मौजूद है। इंशाअल्लाह ये इसमें आज़म भी मैं अगले थर्सडे को अर्ज करूंगा, इसलिए कि दामन वक्त बिल्कुल कोता हो गया है और हमें अभी 7 बजे ठीक दुआ भी शुरू करनी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक कॉल और ले लेते हैं। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मौलाना ये साहब? दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी, मैंने ये पूछना था कि ये जो ज़ियारत आशूरा है, इसमें जो 100 लान है वो उसको नियत करके करना होता नहीं, है या वो नियत नहीं करनी होती। अल्लाहुम्मा लअन अव्वल ज़ालिमिन ज़लम हक़ मुहम्मद व आले मुहम्मद व आखिर ताबिन, ये वो नियत करने की जरूरत उसको 100 टाइम ही पढ़ना है? नहीं। जी हाँ, जी हाँ, 100 टाइम लान को भी सलाम को। अगर तो आप चाहते हैं कि इसमें आज़म की बरकत हो, वैसे न भी पढ़े, एक दफा भी पढ़ लें तो बरकत हो जाती है। बहुत शुक्रिया बहन आबदा हुसैन ने हमें कॉल की है। अल्लाह करीम सलामत रखे बहन आपको। माशाल्लाह आज ऑलमोस्ट 18 कॉल्स 19 कॉल्स आ चुकी हैं और कोई इतनी ही शायद आज कॉल्स मिस हुई होंगी। तो आज सबसे ज़्यादा कॉल्स ऑलमोस्ट आई हैं आज के प्रोग्राम में माशाल्लाह। हालांकि कोई ख़ास मौजू चला भी नहीं सके, जल्दी जल्दी आगे बढ़ रहे हैं। तो समन ज़ारा का जवाब भी कद बड़ा करने का इसमें आज़म अगले थर्सडे को आएगा। उसकी वजह यह है कि मुझे ढूंढने में देर लगेगी, वो और कोई वजह नहीं, है तो सही इसी में, तो मैं ढूंढ के ले आऊँगा इंशाअल्लाह। हिरा फातिमा ने जो कॉल की थी उनके लिए दुआ करते हैं, उनको अल्लाह ताला भैया अता करे। और कनीज़ के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह उनको बेटा अता करे। हूर नईम ने दुआ की है कि वो ठीक हो रही हैं, अल्लाह उनको भी मज़ीद ठीक करे। हुमैरा ने भी कॉल की है कि उनके अराउंड कोई चीज़ थी वो अब नहीं आ रही। आगा मुख्तार हुसैन ने बड़ी अच्छी कॉल की है। अतिया जैदी साहबा ने कॉल की है। रफत मिर्ज़ा साहब ने कॉल की है। बहन आबदा हुसैन ने कॉल की। अल्लाह करीम सबको जिंदा और सलामत रखे। डॉक्टर शान रज़ा जैदी साहब ने, अली रज़ा शाह काज़मी ने, साकिब अब्बास ने कहा आज से नमाज उन्होंने पाबंदी से शुरू कर दी है। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कॉल्स आई हैं। उस्मा वक़ार ने पूछा था ज़ियारत आशूरा के बारे में। अब मैं जल्दी जल्दी 5 इसमें आज़म बता दूं, डिटेल नहीं बताऊंगा, डिटेल इंशाअल्लाह अगले से उससे अगले में बताऊंगा। ये आखिरी कॉल है, प्लीज़ इसके बाद कॉल ना करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी Say it again. Your voice is breaking. You need Isme Azam for? Okay. I'll tell you right now. Please keep watching. I'll tell you right now. Those children who are appearing in exams or tests, if they do recite Suratul Fatah one time before they head to the test, inshallah Allah will help them. And if you have bad dreams when you sleep while having wudu and recite Ayatul Kursi 4 Qul, inshallah you won't see the bad dreams. Let me sum up. मैं अब सम अप कर लूँ बहस को। 5 इसमें आज़म जो मैं कहता हुआ आ रहा हूँ पहले सुन लीजिए, डिटेल इंशाअल्लाह अगली दफ़ा आ जाएगी, आज बिल्कुल नहीं हो सकेगी। छठी किस्म जो इसमें आज़म की है, जो अल्लाह के पाक नाम है, वो है तकरीबन 1001 नाम तो है जिसका जिक्र हम पहले कर चुके हैं। 99 नाम वो है कि जो कुरान के नुस्खों में लिखे हुए हैं। वो छठा इसमें आज़म वो है। 7वां जो इसमें आज़म मैं आज बयान करना चाहूँगा अपने बहन भाइयों के लिए, वो ज़रा आप नोट कर लीजिए। अगरचे डिटेल इंशाअल्लाह आएगी बाद में, मगर मैं चाहता हूँ कि आज कम से कम वादा पूरा कर दूँ, डिटेल इंशाअल्लाह 2 हफ्ते बाद आएगी। अगला हफ्ता तो बिल्कुल शौहर जो बिगड़े हुए शौहर हैं उनको ठीक करने के लिए जितनी भी बहनें बेटियां हैं वो ज़रा प्लीज़ कॉल्स करें, हमारी जो व्यूअरशिप है वो बढ़ाएं और ताउन भी करें। इसमें मेंबरशिप भी लें, $100 पर फैमिली। माशाल्लाह आप अल्लाह ताला ने आपको बहुत दिया है, लाखों करोड़ों कमा रहे हैं, कोई इतने गरीब नहीं है अमेरिका में रहने वाले, मगर मेंबरशिप बहुत पुअर है। आप मेहरबानी करें ताकि ये सिलसिला आगे बढ़ता रहे। ये तो हो गया छठा। 7वां इसमें आज़म दुआए अरफा।
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और दुआए अरफ़ा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। ये 7 इसमें आज़म हो गए। और अब मैं यहाँ पर 8वां इसमें आज़म आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। बाज़ मेरे आबाब जो हैं वो बड़े शर्म करते रहते हैं और पता नहीं वो ईगो के मरज़ में भी मुब्तला है। एक साहब मुझे कहने लगे कि जी हमें शर्म आती है कि हम कोई इसमें आज़म पूछें, तो मैंने कहा इसी शर्मा हुजूरी में आप इंशाअल्लाह कब्र पहुंच जाएंगे। आपको शर्म इसमें आनी चाहिए कि अगर कोई आपका नाम पब्लिक कर रहा हो, आपको कोई बदनाम कर रहा हो, तो इसमें आपको शर्म आनी चाहिए। इसमें कौन सी शर्म है कि आप अल्लाह का पाक नाम लेकर और उसके लिए दुआ कर रहे हैं। 8वां इसमें आज़म सूरह मुबारक यासीन है। इसके बारे में मैंने देखा है कि बड़े फ़वाइद हैं। डिटेल इंशाअल्लाह बाद में आएगी, पहले भी गुजर चुकी है। इससे पहले भी मैं डिटेल आप हजरात ख़वातीन की खिदमत में बता चुका हूँ। और 9वां इसमें आज़म जो मैं आज बयान करने लगा हूँ वो है दुआए सबा सब। ये दुआ दुश्मन की हलाकत के लिए बड़ी क़यामत की दुआ है, क़यामत का वजीफ़ा है। मैंने अर्ज़ किया था कि चंद एक मिल के इसमें आज़म बनेंगे या एक अलग भी इसमें आज़म बन सकता है। और 10वां और आखिरी इसमें आज़म जो मैं आप तमाम हजरातों ख़वातीन को बताना चाहता हूँ वो अंबियाए कराम और आइम्मा अतहार की दुआएं। अंबिया की बाज़ दुआएं ऐसी हैं कि जिनके बारे में मैंने देखा है कि कोई बंदा सजदे में दुआ पढ़ रहा था तो एक फरिश्ते ने आवाज़ दी कि अब्दे खुदा तू दुआ ख़त्म कर, तूने सवाब लिखने वाले फरिश्तों को थका कर रख दिया है। इस पर इंशाअल्लाह गुफ्तगू अगले हफ्ते आएगी। आज की गुफ्तगू बिल्कुल नामुकम्मल थी, मादरत चाहता हूँ, मगर समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग, माफ़ रखिएगा। अगले थर्सडे को 6 बजे ठीक बिगड़े हुए शौहरों के बारे में बात होगी। उसके बाद फिर इंशाल्लाह बिगड़ी हुई बीवियों के बारे में भी बात करेंगे, फिर बिगड़ी हुई औलादों के बारे में बात करेंगे, बिगड़े हुए बहन भाइयों के बारे में बात करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आज की हद तक अपने खादिम सखावत हुसैन सरालवी को अल महदी टीवी के प्रोग्राम बरकात इसमें आज़म नंबर 84 से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हामी नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा हाफिज़ नासिर।